हज़रत पीर सैयद कबीर शाह साहब के शख्सियत के बारे में कुछ बातें करना चाहता हूँ। 8 मार्च के औरत मार्च के बाद तो ख़ास तौर पर मुझे पीर सैयद कबीर शाह साहब की कमी का बहुत शिद्दत से एहसास हुआ है। आज की नौजवान नस्ल को पीर सैयद कबीर शाह साहब के बारे में मालूम है कि आप बहुत ज़्यादा दबंग शख्सियत है। जब तक आप हयात थे आपने औरत मार्च के ख़िलाफ़ अवाम के अंदर और ख़ास तौर ख़वातीन के अंदर बेदारी की एक तहरीक पैदा की थी जिसका नाम था चादर तहरीक। चादर तहरीक क्या थी? उन्होंने मग़रब से मुतासरा उन तमाम ख़वातीन को जिन्हें हम लिबरल ख़वातीन कहते हैं और जो मुख्तलिफ़ NGOs के साथ वाबस्ता हैं और यूरोप के सामने पाकिस्तान की ख़वातीन की एक मज़लूमाना तस्वीर पेश करती हैं और उसकी इमा पर फ़ंड्स इकट्ठे करती हैं, पीर साहब उनके ख़िलाफ़ बड़े मोहब्बत से और बड़े तरीक़े से अपनी तहरीक को आगे लेकर जा रहे थे। पीर साहब ने उनको खुले आम तनकीद का निशाना ज़रूर बनाया, लेकिन इससे ज़्यादा उन्होंने अमली तौर पर ख़वातीन को इस्लामी रवायात से रूशनास कराने के लिए उन्हें पर्दे की अहमियत का एहसास दिलाया और ख़वातीन के लिए चादर तहरीक का आगाज़ किया। औरत मार्च के दौरान आपने बेहयाई के वो तमाम मनाज़र देख लिए हैं कि ख़वातीन इनमें से ज़्यादातर यही चाहती हैं कि उन्हें लिबास से भी आज़ादी मिले, मर्दों से उन्हें आज़ादी चाहिए जो उनके खून के रिश्ते हैं या उनके करीब के रिश्ते हैं। उन ख़वातीन की हम किस तरह से तरबियत कर सकते हैं, उसका यही तरीका था जो पीर साहब ने बताया था कि ख़वातीन के अंदर हया और चादर की अहमियत को उजागर किया जाए। पीर साहब यूरोप भी जाते थे, इंग्लैंड में ख़ास तौर पर उन्होंने चादर तहरीक के हवाले से बहुत ज़्यादा आगाही फैलाई और अब तक उन्होंने पिछले 15-20 साल के दौरान तकरीबन लाखों ख़वातीन के दरमियान चादरें तकसीम करते थे। वो औरत के सर पर चादर रखते थे और औरत को उसकी नस्वानियत और उसके वक़ार की, इस्लाम की रोशनी में जो अहमियत है उसके बारे में आगाह करते थे। इससे भी बड़ी बात जो पीर साहब के साथ मेरा 20 साल से ताल्लुक़ रहा और पीर साहब की शख्सियत ने मुझे बहुत मुतासर किया। पीर साहब की दबंग शख्सियत का एक ये पहलू ये था कि वो ख़वातीन के लिए ख़ास तौर पर तरबीती इदारों की अहमियत पर ज़ोर देते थे और वो कहते थे पीर वो है जो ख़वातीन को गुमराही से बचा सके, ना कि तावीज़ात देकर उन्हें मज़ीद गुमराह करे। पीर साहब के पास बहुत सारी ख़वातीन आती थी और पीर साहब का हमेशा उन्हें यही हुक्म होता था और उनसे इल्तिजा भी करते थे, मोहब्बत से भी कहते थे कि वो चादर पहन कर आया करें, अपने महरम के साथ आया करें, अकेले ना आया करें। ये पीर साहब की बहुत सारी खूबियाँ हैं जो मैं आज अपनी इन वीडियोज़ में उनकी शख्सियत के बारे में अपनी याददाश्तें जो है मैं रिकॉर्ड करने जा रहा हूँ और आगे जाकर पीर साहब की करामात और उनके कमालात के हवाले से भी बहुत सारी बातें करूँगा जो सिर्फ मैं जानता हूँ। मुमकिन है पीर साहब के बहुत सारे खुलाफा भी उनसे आगाह हों, लेकिन पीर साहब के साथ जो मेरी निस्बत थी, पीर साहब के साथ मेरा एक प्यार मोहब्बत का जो एक रिश्ता था, उन्होंने बहुत सारे ऐसे अपनी रूहानी और अपनी शख्सी हवाले से जो याददाश्तें थी, कुछ बातें थी, राज़ो न्याज़ की बातें थी, वो मेरे साथ किया करते थे। तो मेरा ये दिल चाहता है कि आज पीर साहब की उन्हीं बातों को मैं आपके सामने पेश करूं, उनके अक़ीदतमंदों के सामने, उनके मुरीदान के सामने, कि उन्हें बताऊं कि पीर साहब एक तहरीक का नाम थे, एक जज्बे का नाम थे, क़ुव्वत का नाम थे और उन्होंने शख्सियत की बुनियाद पर किरदार की जो मिसाल पेश की थी वो आज के दौर में बहुत कम है। वो महज एक पीर नहीं थे, एक मुकम्मल कायदाना शख्सियत के मालिक थे। बात कर रहा था मैं पीर साहब की चादर तहरीक की। पीर साहब की चादर तहरीक आज के दौर में शायद इतनी कामयाबी के साथ आगे बढ़ती हुई मुझे नज़र नहीं आ रही। मुझे यकीन है कि साहबजादगान जो है इस पर मुनज़्ज़म तरीके से इस तहरीक को आगे लेकर चलेंगे, लेकिन उस तहरीक का सबसे बड़ा फ़ायदा क्या हुआ? औरत तहरीक के रास्ते में एक बहुत बड़ी दीवार आ गई। पहले आप पाकिस्तान में औरत तहरीक के हवाले से जितने भी जलसे जुलूस होते थे और 8 मार्च के दिन औरत मार्च का एक नाम के नाम सर एक शैतानी नाम जो है उन्होंने एक फ़लसफ़े के तौर पर आगे लाया और सियासी तौर पर इसको इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान का नाम जो है मगरबी दुनिया में बदनाम करने की कोशिश की। तो इनके मुकाबले पर पीर साहब की कोशिश से वो ख़वातीन जिनको वो चादरें पहनाया करते थे वो मैदान में आ गईं। उन्होंने सड़कों पर आकर, चौराहों में आकर और मुख्तलिफ़ तकरीबात के दौरान ये बिल्कुल आकर कहा कि पाकिस्तानी ख़वातीन जो हैं वो इज़्ज़त और वक़ार के साथ बड़ी कामयाबी के साथ अपनी ज़िंदगी गुजार रही हैं। वो प्रोफेशनल लाइफ भी बहुत अच्छी गुजारती हैं। यूनिवर्सिटियों में, कॉलेजों में उन्हें खुलेआम तालीम दी जाती है। उन्हें किसी तरह के एहसास महरूमी का शिकार नहीं होना पड़ता। पाकिस्तान की औरत की कामयाबियों की ये दास्तानें सुनाती हुई नज़र आती हैं।
میں یہ سمجھتا ہوں آج عورت مارچ تحریک کے مقابلے پر اور ایسی وہ خواتین جو میری مرضی والی خواتین ہیں، ان کے مقابلے پر پاکستانی خواتین جس طریقے سے باہر آئی ہیں، یہ پیر صاحب کی پیدا کردہ تحریک کا ایک نتیجہ ہے۔ اس تحریک کو اور آگے جانا چاہیے۔ تو دوستو، میں آپ کو پیر صاحب کی شخصیت کا ایک اور پہلو بتانا چاہتا ہوں کہ پیر صاحب کے دل میں پاکستان کا کتنا زیادہ درد تھا۔ پاکستان کو وہ صحیح معنوں میں مدینہ کی ریاست بنانے کے حق میں تھے، اور ان کی یہ کوشش تھی کہ پاکستان کے اندر سے نشہ بھی ہر طرح کا ختم ہو جائے۔ یہ آپ کو شاید علم ہو کہ پیر صاحب اکثر اپنے جتنی بھی تقریبات ہوتی تھیں، یورپ میں جاتے تھے یا پاکستان میں مختلف تقریبات کے دوران جاتے تھے، تو وہ کبھی چندہ نہیں مانگتے تھے۔ میں نے انہیں چندہ مانگتے نہیں دیکھا، نہ میں نے کبھی سنا۔ پیر صاحب اکثر مجھ سے یہ کہا کرتے تھے کہ شاہد بھائی، میں جب بھی کسی سے یہ کہتا ہوں، جلسے میں جاتا ہوں، مختلف تقریبات کرتا ہوں، تو میں ان سے ایک ہی بات کرتا ہوں کہ مجھے چندہ نہیں دو، بس مجھ سے ایک وعدہ کرو۔ وعدہ وہ یہ لیتے تھے کہ تم سگریٹ پیتے تھے، وہ محفل کے اندر ایک اعلان کرتے تھے کہ وہ احباب، وہ دوست، وہ مریدین، وہ عاشقان رسول جو سگریٹ پیتے ہیں وہ کھڑے ہو جائیں۔ وہ کھڑے ہوتے تھے، ہاتھ اٹھاتے تھے، تو پیر صاحب ان سے وعدہ لیتے تھے کہ اگر تمہیں اپنے خدا اور اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے تو مجھ سے ایک وعدہ کرو۔ مجھ سے ان کے بیان کرنے کا انداز، ان کے بات کرنے کا ایسا انداز دل نشیں ہوتا تھا کہ تمام سالکین، تمام ان کے عقیدت مند جو تھے، جو سگریٹ پینے والے ہوتے تھے، وہ کھڑے ہو جاتے تھے۔ اور پیر صاحب ان سے وعدہ لیتے تھے کہ مجھے چندہ نہیں چاہیے تم لوگوں سے، مجھے صرف ایک وعدہ کرو میرے ساتھ کہ تم آج کے بعد سگریٹ نہیں پیو گے۔ تو ایسے بہت سارے واقعات میں نے سنے بھی، میں نے دیکھے بھی کہ جو طالب علم ہوتے تھے یا جو بزرگ ہوتے تھے، بہت سارے ایسے لوگ جو سگریٹ نوشی کے عادی تھے، وہ پیر صاحب کی ایک پکار پر ایک وعدہ لے کر ان سے وہ سگریٹ چھڑوا دیا کرتے تھے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پیر صاحب نے وہ بڑا کام کر کے دکھایا جو بڑے بڑے ادارے نہیں کر سکتے تھے۔ وہ سگریٹ کے خلاف آگاہی تو پھیلاتے رہے لیکن سگریٹ نہ چھڑوا سکے۔ لیکن پیر صاحب کے بعض کے اندر ایک ایسا روحانی اثر ہوتا تھا، ان کی تبلیغ کے اندر، ان کی تقریر کے اندر ایک ایسا ولولہ ہوتا تھا کہ وہ سگریٹ نوش بھی ان کے کہنے پر سگریٹ چھوڑ دیتے تھے۔ بلکہ بہت سارے ایسے پیر صاحب نے میرے ساتھ ایسے لوگوں کو ملوایا بھی جو ہنجروال کے علاقے میں جو لوگ نشہ کرتے تھے، پیر صاحب نے ان کے سر پر دست شفقت رکھا اور ان کی روحانی تاثیر ایسی ان تک پہنچی کہ انہوں نے نشہ کرنا بھی چھوڑ دیا۔ تو ایسے اور آخر میں تمام دوستوں سے یہ عرض کرتا ہوں کہ پیر صاحب کے ساتھ بہت ساری راز و نیاز کی باتیں ہوتی تھی، خاص طور پر ان کے روحانی جو معاملات تھے اس حوالے سے انہوں نے کئی اپنی باتیں مجھ سے شیئر کی ہوئی تھی۔ میں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں وہ آپ کو بتاؤں گا کہ پیر صاحب جو وظائف تھے، بہت سارے ایسے وظائف تھے جو پڑھا کرتے تھے، اور مجھے بھی انہوں نے یہ بتایا کہ ان کو وظائف کو پڑھنے کا طریقہ کیا ہے۔ میں خاص طور پر اپنے ان دوستوں تک ایک امانت ہے وہ میرے پاس، وہ میں آپ تک پہنچاؤں گا، ضرور پہنچاؤں گا۔ اور بہت سارے ان کے کرامات کمالات کے ایسے واقعات ہیں، وہ بھی میں آپ دوستوں تک پہنچاؤں گا انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ میرے ساتھ جڑے رہیے۔ میں انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں پیر صاحب کی شخصیت کے وہ ایسے پہلو جو آج تک ان کے مریدین اور بعض خلفاء بھی نہیں جانتے، میں انشاءاللہ، میرا وعدہ ہے کہ اللہ تعالی نے زندگی دی تو میں اپنے پیر صاحب کی شخصیت کے ان واقعہ سے آپ کو ضرور آگاہ کروں گا۔ یہ ایک امانت ہے جو میں آپ تک ضرور پہنچاؤں گا۔